الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي له. کتنی شاندار، جاندار، مضبوط، مکمل، کمپلیٹ تقریر کے بعد آپ لوگوں کو اور بٹھانا ستانا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے علم میں عمر میں برکت عطا فرمائے. ابھی اکیلے کافی ہیں، چلے سپورٹ کی کونو ضرورت نہیں ہے. ہم تو بہت دیر سے، بہت دن سے ہی چکر مارے، پورا قرآن پڑھے کے بعد چکر اور بڑھ ہوا، جب ڈھیر ساری حدیث پڑھا تو چکر اور بڑھ گیا. وہ چکر کیا؟ اے اللہ، تو اپنے بندے کو حکم دیتا ہے، اور جو حکم تو دیتا ہے، نماز پڑھو ہے حکم، اقیم الصلاۃ، خود نہیں پڑھتا. واتو زکات، زکات دیت پڑی، اللہ زکات نہیں دیتا. یہ بہت بڑھیا ہے جو اللہ زکات نہیں دیتا. ہم لوگ بہت فائدے میں، ابھی زکات تو 2.5% کے حساب سے دیں گے نا، 100 روپیہ میں 2.5 روپیہ دے وہ 97.5 تو جیبوں میں ہے. تو اگر 2.5% اللہ دے گا تو ہمارا تو حساب ہی بگڑ جائے گا. یہ تو اس کا بڑا کرم ہے کہ بے حساب دیتا. ہم سے کہتا روزہ رکھو، خود نہیں رکھتا. ہم سے کہتا حج کرو، حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جیسے طرح پاس سادھن ہو جائے، مکہ جانے کی، قرضہ اتارنے کی، ذمہ داری اتارنے کی، چل چل حج کے لیے. پاسپورٹ بنواؤ، ویزا لگواؤ، گروپ بناؤ، جدہ جاؤ، وہاں لائن میں کھڑے رہو. پیشاب لگے تو لائن، پیخانہ لگے تو لائن، وضو کرنا ہے تو لائن، امیگریشن جائے گا ہے تو لائن. کتنے تو کھڑے کھڑے فارغ ہو جا. پھر کسٹم میں جاؤ تو بکسا ٹوٹا پھوٹا ہے، کھلوا میں دیکھیں ایک کرتا پائجامہ نکال نکال کے. اوکے بعد مدینۃ الحجاج پہنچو، پڑے رہو. وہ جب بس آئے گی تب جوڑے جوڑے گنے جاؤ گے، 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 40 ہوئے بیٹھ جا. اب وہیں سے مکہ پہنچے مولم کے گھرے، دھرے کے دھرے، آدھا گھنٹہ گھنٹہ کے بعد آواز، ہاں پاسپورٹ جمع ہو گیا، تو ہر ہوٹل پھلا جگہ وہیں جا کا چومر نکل جائے.
और अब यूं पूरा रस नहीं लिहिस किया देश हुआ फिर एहराम बांध चल में ना मेरा में चलो अच्छा करे बात और फाट चलो दिना भर वहीं रहो फिर रतिया मुजदलफा जाओ अच्छा रतिया भर वहीं पड़े रहो फजीर की नमाज पढ़ के निकले हो ओके बा जाए शैतान का कंकरी मारो अब वहां जब गए तो देखा बहुत भीड़ है करीब कौन पहुंचा नहीं दुर्वस कंकरी मार रहा तो शैतान को नहीं लग रहा वो हाजी को लगता है जान बचाई के बढ़ के शैतान से छुट्टी लेके जैसे वापस आया कह जाओ मनहर जाओ स्लॉटर हाउस जाओ कुर्बानी करो या थके मांदे आए के भाराई पड़े तो फिर कह जा रहा आज तीन मारो एक करना अरे नहीं काबे का चक्कर लगाओ तवाफ करो एक बार नहीं दो बार नहीं सात बार फिर यही भिड़िया में तू फिर दूरा करना फिर पड़ो वाजिब तवाफ फिर यही भिड़िया में जाओ सफा से मरवा मरवा से सफा से मरवा सात दाई दौड़ो अरे ये काला काला न देख एक चूम कहे अबे काला है तो कब हो आला है एक नबी ने चूमा है जिंदाबाद जिंदाबाद अभी नूरानी में बता रहे थे नबी वली के घर तो वली के मुकद्दस जगह को वसीला बनाया गया अब आए हर देखो सबसे बड़ा नबी अल्लाह के सबसे बड़े घर में करिया पत्थर को चूम रहा ओकर नमूना है काला पत्थर अल हजरुल असवद हजर माने पत्थर असवद माने बहुत ही काला अब बताओ नबी बड़ा है कि पत्थरवा बड़ा है तो नबी बड़े हो के छोटे को चूमे ऐ जमात का छोटका छोटका मुल्ला बड़के बड़के वलियों को नहीं चूमता कौन कहते ना गैरुल्ला को चूमना शिरक है तू सुननी रहा सुरनामी का बोले तू कह गैरुल्ला को चूमना शिरक है कहने हम तोहरा शिरक का अपने मुंह से सुरुक ले शिरक है कहने हाँ ख्वाजा गरीब नवाज की चादर चूमे शिरक ऐसा क्या नायबे रसूल का हाथ चूमा शेखुल इस्लाम आए उनका हाथ चूमा सरकारे कला तशरीफ लाए उनका हाथ चूमा कायदे हेले सुन्नत अल्लामा नूरानी मियां साहब अलैहि रहमा आए उनका हाथ चूमा अबे ये सब मुशरिक है शिरक है गैरुल्लाह को कोई उनसे नहीं पूछता कि अगर अल्लाह को चूमा नहीं जा सकता तो दूसरे को चूमना शिरक कैसे क्या कहने सुभान अल्लाह ये पर हम डिटेल में बात कर पाए मगर इतना कह के जरूर गुजर जाए कि चूमने को शिरक मत कहना क्योंकि सिर्फ पहले भवा है पैदा बाद में भय हो तो शिरक के बेटवा ना बनो सिर्क की औलाद ना बनो और यकीन ना हो तो पूछ लो चूमे रहे हो पहले की पैदा भय रहे हम पहले बहुत लतीफ बहुत लतीफ बतिया केवल इतनी सी है कि नबी ने हर पत्थर को नहीं चूमा हजरे अस्वद को चूमा मेरे नबी ने हर इंसान को नहीं चूमा
हसन हुसैन को मेरे नबी ने हर पत्थर नहीं चूमा, हजरे अस्वद को चूमा और हर आदमी को नहीं चूमा, हसन हुसैन को चूमा और उम्मत को रास्ता दिखा दिया। ऐसा पत्थर मिले तो पत्थर चूमो, ऐसा इंसान मिले तो इंसान हम ही हैरत रहे, हम ही ढूंढत रहे कि कोनो कमो ऐसो है अल्लाह जो तू हमसे कराए खुद भी करे। ए अल्लाह तू हमको रोटी खिलाता है खुद नहीं खाता, तू हमको पानी पिलाता है खुद नहीं पीता, तू हमें सोलाता है खुद नहीं सोता, तू हमें बचपन देता है मगर तेरा बचपन नहीं जवानी नहीं तेरा बुढ़ापा नहीं, इन चीजों से तू पाक है, हमें जवान बनाया खुद नहीं, हमारी शादी करवाई अपनी नहीं, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, हमें दौड़ना की ताकत दिया खुद दौड़ता धूपता नहीं, नमाज पढ़वाया खुद पढ़ता नहीं, रोजा रखवाया खुद रखता नहीं, जकात दिलवाया खुद देता नहीं, हज करवाया खुद करता नहीं। अब एको काम बताई दो, एको काम बताई दो, हमें कपड़ा पहनवाया खुद पहनता है क्या, हमको रोटी खिलाया खुद खाता है, दवाई के दाल भात खाई थे कभी वो दाल भात खाता है क्या, मछली मकई हर चीज खाई, हम तो गैया खाई थे पता नहीं कहे मैया समझता है, लेकिन अल्लाह कभी गैया खाई खाने पीने से पाक। तो ऐसा है कि अल्लाह अल्लाह है वो करवाएगा मगर करेगा नहीं, यही चक्कर में हम रहे और कमवा ढूंढे लागे। मौला कोई काम तो ऐसा हो जो तूने हमसे कराया और खुद भी किया हो, नमाज पढ़वाया अल्लाह पढ़ा नहीं, हमसे सज्दा करवाया खुद सज्दा नहीं किया, हमसे रुकू करवाया हमसे सलाम पढ़वाया हमसे तहियत पढ़वाया हमसे नमाज पढ़वाया हमें रोजा रखवाया हमें हज करवाया हमें जकात दिलवाया हमें तवाब करवाया हमें मुताब में बैठाला मुकाम इब्राहिम पे खड़ा रखा सभा मरवा से दौड़ाया हमें ना ले गया मुजदलफा ले गया अरफात ले गया मगर खुद कहीं चक्कर नहीं लगाया कहीं तवाफ नहीं किया। तो क्या इस अहकाम की आदेश की तेरे हुक्मों की दुनिया में का कौनो हुक्म ऐसा है कि तूने हमसे करवाया हो और खुद भी किया हो, तब कुरान ने बढ़कर रोशनी दे दी, हाशमी घबरा मत, एक काम ऐसा है जो खुदा ने तुझसे करवाया भी है और खुद किया भी है और वो है मुस्तफा जाने रहमत पर दरूद भेजना। एक काम ऐसा कि तुमको उसने आदेश दिया है हुक्म दिया है दरूद पढ़ने का दरूद भेजने का, खुद भी भेजता है और अपने भेजने को पहले बताता है, अपने भेजने को पहले बताता है इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलल नबी, अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पे दरूद भेजते हैं। हम सोचा ही लागे यार नमाज पढ़वाया पढ़ा नहीं, रोजा रखवाया रखा नहीं, हज करवाया किया नहीं, जकात दिलवाया दिया नहीं, दरूद भेजवाया तो भेजा क्यों, वो लाशरीक, वो लाशरीक दरूद पर भेजने में शरीक। ऐसा कैसा हो गया, काश्मी सुन तू जाने ना, तू जाने ना का, अरे नमाज इबादत है हाँ। रोजा हम कहा यहू इबादत, हज यहू इबादत, तवाफ यहू इबादत, सफा मारवा दौड़ा यहू इबादत, सही तलवा कंकरी मारना यहू इबादत, मारना भी इबादत, बस शर्ती है कि पिटने वाला शैतान को। रोजा रखना यहू इबादत,
और सुन, अल्लाह माबूद है। अल्लाह क्या है? माबूद है। तो माबूद कहीं इबादत करेगा? इबादत आबिद करे, इबादत बंदा करे, वो तो माबूद है, हकीकी है, असली माबूद है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। तो वो काहे को इबादत करेगा? वो आबिद नहीं है, वो माबूद है। तो सुन, इज्जत नीचे दिया है, वो सब इबादत है। ए बंदो तुम करो, मगर दलूल भेजना मोहब्बत है। तू हम हूं करी तू हूं करो। दरूद भेजना मोहब्बत है। अल्लाह किसी की इबादत नहीं करता, मदीने वाले से मोहब्बत करता है। मोहब्बत हम कर रहे हैं, हमारे फैसले भी करते हैं, तुम भी करो, लेकिन हम तुमका जानी ऐसी ऐसी जमात बनाई हो, ऐसे ऐसो में हेर फेर करियो, दलू से इनकारो नहीं करियो, झगड़ो करियो। तो फिर अल्लाह ताला ने अपने लिए, फरिश्तों के लिए सिर्फ एक वर्ब फॉर्ब इस्तेमाल, एक इन्नल्लाह व मलाइकतहु, केवल क्या कहा? युसल्लूना अलन नबी, युसल्लूना अलन नबी, सिर्फ दरूद है, युसल्लूना सलाह दरूद है। और जब हमें हुक्म दिया तो खाली दरूद का नहीं दिया। जब ईमान वालों से कहा, तो या अय्युहल लज़ीना आमनू सल्लू, यो सल्लूना में हम फरिश्ते हैं ना, तुम भी सल्लू करके शामिल हो, दरूद भेजो और वसल्लिमू, और सलाम भी भेजो। और सलाम कैसा हो, जनरल ना हो, तस्लीमा, ऐसा सलाम हो जो सलाम भेजने का हक है। ऐसे हम तो का समझाए कि जैसे हम तुम्हें बुलाए, मेरे रोटी खाया, दाल भात धरा है, सब्जी है, मुर्गा है, मछली है, खाओ, और तू चख के, तो हम कहें ना आए भाई, ऐसे ना खाओ, पूरा हर खाओ, पूरा पूरा खाओ, तबीयत से खाओ, हनीयम मरिया, दवाई के दवाई के, अबे जो खाने का हक है वैसा खाओ। क्या कहेंगे, यानी चुटपुट ना, छुई के अलग ना हो जाओ, तू खलवा ऐसा खाओ जो खाने का हक है, यानी खाने का हक ये है कि पूरा पेट भरे, तो अल्लाह वही सलाम भेजवा चाहे, वसल्लमू पर सलाम कैसा हो, तस्लीमा, जैसा सलाम भेजने का हक है, तब तेरा उसका सलाम हुए। अब टॉप क्लास का सलाम हमारे यहां का सजदा रहा, सजदा टॉप क्लास की ताजीम रही, अल्लाह के रसूल ने मना कर दिया, हम सजदा कर ही नहीं सकते, तो बचा कौन टॉप क्लास का? खड़े होना तो बचा। अब आपके पास टॉप क्लास का रिस्पेक्ट क्या है? खड़े हो जाना, पहले सजदा रहा, नबी ने सजदा मना कर दिया, रुकू मना कर दिया, तो बचा तो खड़ा होना ना। हम एक चीज पूछते हैं कि जब रब ने अपने और फरिश्तों का जिक्र किया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना, वो युसल्लिमूना अलन नबी क्यों नहीं? सलात के साथ सलामती क्यों नहीं रब ने रखी? यो सल्लूना दरूद भेजते हैं कौन? अल्लाह उसके फरिश्ते, यो सल्लूना यो सल्लमूना, उनके दरूद में सलामती, जैसे हमसे कहा गया सल्लू अलैहि व सल्लमू, हमारे दरूद में सलामती की शर्त लग रही है।
اور خدا فرشتوں کے درود بھیجنے میں سلام نہیں ہے، کیونکہ بندے جانتے ہیں کہ فرشتے معصوم ہیں، ان کے درود میں داغ نہیں، اور اللہ بے داغ معبود ہے، اس لیے اللہ فرشتوں کے درود میں مکمل نور ہے۔ یہی بدماشی کریں گے، درود دکھانے کے لیے پڑھیں گے تو ان کا منہ بند کر دو کہ درود تو پڑھو مگر ان میں سلامتی ہو۔ اب مکمل سلام، درود بھی پڑھو، سلو آرڈر ہے۔ اسی لیے علماء فرماتے ہیں زندگی میں ایک بار درود پڑھنا فرض ہے، سنت نہیں ہے، فرض ہے۔ بار بار پڑھنا سنت ہے، زندگی بھر پڑھنا محبت ہے۔ درود کی کتاب تو جماعت والے چھاپتے ہیں، سلام کیوں نہیں لکھتے؟ تو جب رب نے یہ لگایا کہ درود بھی ہو سلام بھی ہو، تو اسے سنیوں نے اپنایا۔ جب کہا تو یا نبی سلام علیہ، یا رسول سلام علیہ، یا حبیب سلام علیہ، صلوات اللہ، درود آ گیا صلوات اللہ علیہ۔ سلام سے انکار کی، ہم سلام پہلے کہے لائے۔ اب ایک بات اور کہ درود بھیجنا محبت ہے، اور اللہ اپنے رسول سے محبت کرتا ہے، فرشتے بھی محبت کرتے ہیں۔ اب اے محبت کرنے والے بندو، یا ایھا الذین آمنو، ایمان والوں سے کہا اللہ نے، آؤ کا علم غیب دیکھو اللہ کا، وہ کا پتا ہے، بے ایمان تو پڑھیں گے نہیں سلام، تو بے ایمانوں سے کوئی مت۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، صلی ہو رہی ہے، بھیجو میرے نبی کے درود، وسلم اور سلام تسلیما، جو حق سلام کو ادا کرے، ایسا سلام جو پرفیکٹ ہو، کمپلیٹ ہو، مکمل ہو، جو سلام بھیجنے کا حق ہے وہ ادا ہو جائے۔ اب کیا بات ہے کہ محبت میں شریک ہو گیا، وہ بھی محبت کرتا ہے۔ اب آئیے، اللہ نے ہی ہر نبی کو نبوت دیا ہے، رسول کو رسالت دیا، ہمارے نبی کے پاس جو کچھ ہے کہ دیس اللہ نے دیا، سندرتا اللہ نے دیا، ناک نقشہ اللہ نے دیا، مکی اللہ نے بنایا، مدنی اللہ نے بنایا، ہاشمی اللہ نے بنایا، مطلبی اللہ نے بنایا، نور اللہ نے بنایا، قرآن اللہ نے دیا، اسلام اللہ نے دیا، شریعت اللہ نے دیا، طریقت اللہ نے دیا، قانون اللہ نے دیا، کانسٹیٹیوشن اللہ نے دیا، ضابطہ اخلاق اللہ نے دیا، جیون پدھتی اللہ نے دیا، پوجا کا طریقہ اللہ نے دیا، عبادت کا طریقہ اللہ نے دیا، طریقت اللہ نے دیا، معرفت اللہ نے دیا، حقیقت اللہ نے دیا، فہم قرآن اللہ نے دیا، حسن تفسیر اللہ نے دیا، تفقہ فی الدین اللہ نے دیا۔ اللہ اپنے نبی کو دینے والا ہے، اور ہم لوگ قرآن نبی سے لیا، حدیث نبی سے لیا، اسلام نبی سے لیا، شریعت نبی سے لیا، طریقہ نبی سے لیا، پورا اسلام نبی سے لیا۔ اللہ دے دے کر محبت کرتا ہے، یہ لے لے کے بھی محبت نہیں کرتے۔ تو چولہے بھار رہ جائیں ایسے لوگ جو احسان نہیں مانتے، نمک کھاتے ہیں، نمک حرامی کرتے ہیں۔ ہم ہیں وفادار، ہمارے ہاتھ میں خوف و خاصا کا دامن ہے، یہ ہمارا سینہ ہے، تیرے حبیب کا مدینہ ہے، یہ جو تیرا کرم ہے وہی ہمارا حرم ہے۔ ہم نبی کے لیے جیتے ہیں، نبی
نبی کے لیے مرتے ہیں، نبی کے میں قربان، میری جان قربان، میرا پریوار قربان، میرا جوان بیٹا قربان، میری بیٹیاں قربان، مدینے کی پہاڑوں پہ پورا پریوار قربان۔ تو جان مانگو تو جان دے دیں، جو مال مانگو تو مال دے دیں، جو جان مانگو تو جان دے دیں، جو مال مانگو تو مال دے دیں، مگر یہ ہم سے کبھی نہ ہوگا، نبی کا جاہو جلال۔ We can sacrifice our life but we can't bear the dignity of holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم۔ We are slave of prophet۔